दोस्तों आज हम आपको 5 ऐसी औरतों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में फरमाया गया है कि क़यामत के दिन हर औरत बख्शी जाएगी, मगर यह 5 तरह की औरतें ऐसी हैं जिनको अल्लाह कभी माफ़ नहीं करेगा। यानी कि यह 5 तरह की औरतें कभी नहीं बख्शी जाएंगी। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है और ख़ास करके शादीशुदा औरतें इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और आप सबसे ये गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, मगर मेहरबानी करके इसे शेयर ज़रूर कर दें ताकि यह वीडियो हमारी और भी इस्लामिक माँ बहनों के पास में पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हज़रत बाइज़ मुस्तामी रहमतुल्लाहि अलैहि के शहर बुस्तान में एक अल्लाह वाला रहता था जिसके दिल का ताल्लुक अल्लाह की ज़ात के साथ में जुड़ा हुआ था, जिसका हर दिन रोज़े की हालत में गुजरता था और पूरी रात अल्लाह की इबादत में गुजरती थी। याद रहे, इबादत गुजार शख्स की नींद का जो वक्त होता है फरिश्ते उसे भी इबादत में ही लिखा करती हैं। यानी कि जिसकी ज़बान हर वक्त अल्लाह की याद में मसरूफ़ रहती है, जिसका दिल हर वक्त अल्लाह के जिक्र में मसरूफ़ रहता है, ऐसे शख्स का उठना, बैठना और सोने को भी फरिश्ते इबादत में लिखते हैं। तो हम आपको बता रहे थे कि बुस्तान शहर में एक अल्लाह वाला रहता था। एक दिन यह अल्लाह वाला नफिल नमाज पढ़ने में मसरूफ़ था। यह रुकू के बाद सजदे में गया, लेकिन अभी इसने दूसरा सजदा किया भी नहीं था कि इतने में मुसल्ले पर ही इनकी आंख लग गई। यानी कि मुसल्ले पर ही इनको नींद आ गई और नमाज के दौरान ही यह सो गई। अल्लाह वाला कहता है कि फिर मैं ख्वाब की दुनिया में बुस्तान के कब्रिस्तान में पहुंच गया। यानी कि ख्वाब में बुस्तान के कब्रिस्तान में चला गया। वहां पर जाकर क्या देखता हूं कि एक कब्र के अंदर बुरी तरह से आग लगी हुई है। आग ने उस कब्र को जहन्नुम का ईंधन बनाया हुआ है। वो कब्र जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा बनी हुई है और उस कब्र में बुरी तरह से चीखो पुकार मची हुई है। पता है वो कब्र किसकी है? 2 दिन पहले बुस्तान शहर में एक अमीर घराने की जो औरत फौत हो गई थी, यह कब्र उसी औरत की है। और अब वो अमीर घराने की औरत कब्र के अंदर बुरी तरह से चीखो पुकार कर रही है। वो चिल्ला कर कह रही है कि मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मुझे इन सांपों से बचाओ, मुझे इस जहन्नुम की आग से बचाओ, मुझे इन बड़े बड़े सांपों से बचा लो जो एक बार किसी इंसान को डंक मार देती हैं तो इंसान 70 गज जमीन के अंदर धंस जाता है। यानी कि एक डंक से मुर्दे को 70 गज जमीन के अंदर धंसा देती हैं। इसके अलावा कब्र के अंदर जो आग लगी हुई थी उसकी तपिश की वजह से कब्र के ऊपर जो ताज़ा फूल डाली गई थी वो भी जलकर राख हो गई थी। अल्लाह वाला कहता है कि ख्वाब की दुनिया में मैं जब उस कब्र के करीब गया तो अंदर से उस औरत ने मुझे आवाज़ दी, ए बंदाए खुदा, अल्लाह के वास्ते मेरे शोहर के पास जा और जाकर उससे कहना कि मेरी वो तमाम खताओं को माफ़ कर दे, मेरी वो तमाम गलतियों को माफ़ कर दे जो मैंने तेरे साथ में दुनिया में रहते हुए की हैं। तेरे साथ में रहते हुए मैंने जो काले करतूत किए हैं वो उनको माफ़ कर दे। मैंने अपने शोहर के साथ में रहते हुए जो गलतियां की हैं, उसका दिल दुखाया है, उसका दिल तोड़ा है, उसके लिए वो मुझे माफ़ कर दे। ए बंदाए खुदा, जाकर मेरे शोहर से कह दे जब तक वो मुझे माफ़ नहीं करेगा तब तक मुझे अल्लाह भी माफ़ नहीं करेगा। अगर मुझे मेरा शोहर माफ़ नहीं करेगा तो क़यामत तक मैं इसी तरह से अजाब में मुब्तला रहूँगी। क़यामत तक मुझे इसी तरह से दर्दनाक अजाब मिलता रहेगा। खुदारा मुझे इस अजाब से बचा लो, मुझे कब्र के इन कीड़ों से बचा लो, मुझे कब्र की इस आग से बचा लो। अल्लाह वाला कहता है कि इससे पहले कि मैं उस कब्र पर सूरह फातिहा पढ़ता, कुरान पाक की तिलावत करता और अजाब कम करवाने के लिए अल्लाह से दुआ करता, इससे पहले ही मेरी आंखें खुल गई और मैं हड़बड़ाकर खड़ा हो गया। इसके बाद वो अल्लाह वाला कहता है कि फिर मैं रातों रात ही अपने घर से निकला और ढूंढता उस औरत के शोहर के पास में पहुंच गया और जाकर मैंने रात वाला ख्वाब उसके शोहर के सामने बयान कर दिया। मेरा ख्वाब सुनते ही वो शख्स दहाड़े मार कर रोने लगा। इसके बाद हम दोनों उसी कब्रिस्तान में गई जहाँ पर उसकी बीवी को कब्र में अजाब मिल रहा था। वो अल्लाह वाला कहता है कि कसम खुदा की, जब मैंने उस कब्र के ऊपर अपना हाथ रखा तो कब्र की मिट्टी इस कदर गर्म थी जिस तरह से आग में जलाए गए चूल्हे की मिट्टी गर्म होती है। जब मैंने उस आदमी से पूछा, यानी कि उसके शोहर से पूछा कि तेरी यह बीवी तुम्हारे साथ में रहते हुए ऐसे कौन से गुनाह किया करती थी कि जिसकी वजह से इसकी कब्र जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा बन गई है, ऐसे कौन से गलत काम किया करती थी कि जिसकी वजह से इसकी कब्र में बिच्छू और सांप पैदा हो गई हैं और इतनी भयंकर आग लगी हुई है। तो यह सुनकर उसके शोहर ने कहा, ए बंदाए खुदा, आओ मैं तुम्हें बताता हूँ कि मेरी इस बीवी के अंदर कौन कौन सी खामियाँ थी, कौन कौन सी कमियाँ थी, इसने दुनिया में रहते हुए ऐसे कौन कौन से बड़े गुनाह किए थे कि जिसकी वजह से इसे कब्र में इतना भयंकर अजाब मिल रहा है। इसके बाद उसके शोहर ने कहा, ए बंदाए खुदा, मेरी इस बीवी के अंदर 5 ऐसी गलत बातें थी, 5 ऐसी गलत आदतें थी कि जिसकी वजह से मैं इससे बहुत नाराज रहता था और सिर्फ मैं ही नहीं, अल्लाह भी इसकी वजह से इससे सख्त नाराज है।
اور اس کے یہ 5 کام ایسے ہیں کہ اگر میں اسے معاف کر بھی دیتا ہوں تو مجھے پکا یقین ہے کہ اللہ اسے ہرگز معاف نہیں فرمائے گا۔ یہ سن کر اللہ والے نے کہا، اے شخص، وہ کون سی 5 باتیں ہیں، وہ کون سے 5 کام ہیں، وہ کون سے 5 بڑے گناہ ہیں کہ جس کی سزا اسے مل رہی ہے؟ تو اس کے شوہر نے کہا، اے بندہ خدا، پہلی بات تو یہ ہے کہ میری یہ بیوی میرے روکنے کے باوجود بھی میری غیر موجودگی میں غیر مرد کو اپنے گھر میں بلاتی تھی اور تنہائی میں اس کے ساتھ میں بیٹھ کر گناہ کیا کرتی تھی۔ اب آپ ہی سوچیں کہ ایک غیرت مند انسان یہ بات کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ اس کی بیوی کسی غیر مرد کے ساتھ میں تنہائی میں بیٹھ کر غلط کام کرے۔ میں اپنی بیوی کو اس غلط کام کو نہ کرنے کے لیے بہت روکتا تھا اور اس سے کہتا تھا کہ کل مرنے کے بعد میں تم اللہ کو اپنا کیا منہ دکھاؤ گی؟ تو اس پر یہ مجھ کو کہتی تھی کہ چپ ہو جا، میری قبر میرا جواب، قبر میں عذاب ملے گا تو مجھے ملے گا، تجھے کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ یہ سن کر میں چپ ہو جاتا تھا، مگر ساتھ ہی میں چاہتا تھا کہ میں اسے طلاق دے دوں، لیکن میرے چھوٹے چھوٹے بچے روتے ہوئے میرے آگے اپنے ننھے ننھے ہاتھ جوڑ دیتی اور مجھ سے کہتی، بابا ہماری اماں کو ہم سے جدا مت کرو، اماں کو طلاق مت دو۔ یہ دیکھ کر میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ جاتا تھا۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا، اے بندہ خدا، دوسری بات یہ ہے کہ جب میں امیر انسان تھا، دولت مند تھا، تو میں اس کے اوپر ہزاروں نعمتوں کی بارش برساتا تھا۔ میں اپنی اس بیوی کی ہر خواہش کو پورا کرتا تھا، دن رات ایک کر کے، خون پسینہ ایک کر کے خود بھوکا رہتا تھا، مگر اپنے بیوی بچوں کو کھلایا کرتا تھا۔ لیکن افسوس، جب میں غربت کا شکار ہو گیا تو پھر میری یہ بیوی مجھ سے کہنے لگی کہ میں نے آپ میں کبھی بھی کوئی بھلائی نہیں دیکھی، میں نے کبھی بھی آپ میں کوئی اچھائی نہیں دیکھی۔ اور اے اللہ والی، میرا کلیجہ تو اس دن پھٹ کر رہ گیا تھا جس دن میری اس بیوی نے مجھے حوصلہ دینے کے بجائے میری غربت کی حالت میں مجھ سے کہا تھا کہ آپ نے میرے لیے کیا ہی کیا ہے، میں نے آپ میں کبھی بھی کوئی اچھائی نہیں دیکھی ہے۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا، اے بندہ خدا، تیسری بات یہ ہے کہ ایک بار میں سخت تکلیف میں تھا، میں سخت بیماری کی حالت میں اپنے گھر میں پڑا ہوا تھا، میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا۔ تکلیف کی وجہ سے میں اونچی اونچی آواز میں چیخو پکار کر رہا تھا، دہاڑی مار مار کر رو رہا تھا، یہاں تک کہ میرا ایک ہمسایہ دوڑ کر میرے پاس آیا اور مجھ سے کہا کہ تم تنہائی میں اتنی بڑی تکلیف میں پڑے ہو، اتنی سخت بیماری کی حالت میں تم تڑپ رہے ہو، ایسی حالت میں تمہیں اکیلا چھوڑ کر، تنہا چھوڑ کر تمہاری بیوی بچے کہاں چلے گئے ہیں؟ تو یہ سن کر میں نے اس ہمسائے سے کہا کہ میری بیوی بن سنور کر کے کسی کے یہاں شادی کے پروگرام میں گئی ہے اور مجھے یہاں پر تنہا چھوڑ گئی ہے، میں یہاں پر سخت بیماری کی حالت میں پڑا ہوا ہوں، اس لیے میں اکیلا تڑپ رہا ہوں۔ سننے والے نے کہا، اللہ اسے گرک کر دے جس نے اپنے بیمار شوہر کو گھر میں اکیلا اور تنہا چھوڑ کر خود شادی میں شرکت کرنے کے لیے گئی ہے۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا، اے بندہ خدا، چوتھی بات یہ ہے کہ جب میں محنت مزدوری کر کے اپنے بیوی بچوں کی روزی روٹی کے لیے خون پسینہ ایک کر کے شام کو جب میں تھکا ہارا اپنے گھر کو آتا تھا تو میری یہ بیوی بجائے مجھے آرام پہنچانے کی، بجائے میرا استقبال کرنے کی، مجھے ایسے ایسے جملہ بولتی تھی کہ جنہیں سن کر میری تھکاوٹ اور زیادہ بڑھ جاتی تھی، میں اور زیادہ پریشان ہو جاتا تھا۔ پھر اس شوہر نے کہا، اے بندہ خدا، پانچویں اور آخری بات یہ ہے کہ جب بھی میں اپنی بیوی سے کہتا تھا کہ جس کا کھاتی ہو اسی کے گیت گایا کرو، یعنی کہ جو رب تمہیں کھلاتا ہے اس کا شکر ادا کیا کرو، نماز پڑھا کرو اور قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو، تو یہ سن کر میری یہ بیوی مجھے جواب دیتی تھی کہ میری قبر ہوگی، میرے جواب ہوگے، اور قبر میں جو عذاب ملے گا وہ مجھے ملے گا، تجھے کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ اس کی یہ باتیں سن کر جب میں اسے طلاق دینے کے بارے میں سوچتا تو میرے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ننھے ننھے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے عرض کرتے، بابا جان، اماں کو ہم سے جدا مت کرو۔ یہ دیکھ کر میں خاموش ہو جایا کرتا تھا۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے کہا، حضرت، یہ وہ 5 گناہ ہیں، یہ وہ 5 کام ہیں جس کی وجہ سے یہ بدقسمت قیامت تک اسی طرح سے عذاب میں مبتلا رہے گی۔ تو میری پیاری پیاری اسلامی ماں بہنوں، چاہے مٹ جانا مگر اپنے شوہر کے سامنے یہ 5 جملے کبھی مت بولنا، اپنے شوہر کے سامنے یہ 5 کام کبھی بھی مت کرنا۔